बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं अपने चैनल पे इस्तग़फ़ार, तहज्जुद और दुरूद से रिलेटेड रियल मेडिकल्स लोगों के आपके साथ शेयर करती हूँ, वो भी प्रूफ के साथ शेयर करती हूँ। लेकिन हमेशा मुझे एक बात कमेंट में आती है कि आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करें, जिससे हमें ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगी। तो मैं भी हमेशा आपको वीडियो में ये मेंशन करती हूँ कि मेरे साथ भी मेरा भी एक्सपीरियंस है, मैंने भी इस चीज़ की मेडिकल्स को अपनी लाइफ में देखा है। तो मैं आज आपको किसी और का नहीं बल्कि अपना एक्सपीरियंस शेयर करने जा रही हूँ, जो इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेट करेगी, क्योंकि ये बहुत बड़ा मौजज़ा था हमारे लिए। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए बताते हैं कि कुछ 6 महीने पहले की बात है। मेरे पाँव में एक सूजन हुआ, ठीक है। सडनली वो सूजन हुआ, जिससे एक दिन पहले मुझे नहीं लगा कि ऐसी कोई बात है, मैं बहुत अच्छे से चल फिर रही थी। दूसरे दिन सडनली मेरे पाँव में एक सूजन हुआ और मैं चल रही हूँ तो मुझे बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही है, मैं सीधी तरीके से चल नहीं पा रही हूँ। घर वालों ने देखा, घर वालों ने सोचा कि मेरे पाँव में कुछ चोट वगैरह आई है, तो किसी ने गर्म पानी से सेकने का कहा, किसी ने कुछ ऑयल वगैरह लगाया, किसी ने मेडिसिन दिया। मुझे कोई राहत नहीं मिला, कोई आराम नहीं मिला। आखिरकार मैं डॉक्टर्स के पास गई। डॉक्टर के पास जब मैं गई, उन्होंने मेरे पाँव का जो सोनोग्राफी वगैरह होता है वो उन्होंने किया। उसके बाद उन्होंने कहा कि आप 1 महीने की मेडिसिन लें, ये ठीक हो जाएगा। तो मैंने 1 महीने की मेडिसिन ली, मुझे कोई भी फर्क नहीं पड़ा। मतलब कहते हैं ना, जब तक अल्लाह ताला की जात की मर्जी ना हो कुछ नहीं होता। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। फिर मैं दोबारा उस डॉक्टर्स के पास गई। उस डॉक्टर ने मुझे कहा कि हमें इसमें डाउट किसी चीज का लग रहा है, लेकिन हमें नहीं लगता है कि वो चीज है। ये बातें हमारे दिल को बहुत ज्यादा डराने लग गई कि पता नहीं क्या बात है। खैर, फिर हम लोग दूसरे डॉक्टर के पास गए। जब हम दूसरे डॉक्टर्स के पास गए तो जो 1 महीने पहले की रिपोर्ट थी, वो रिपोर्ट देखकर दूसरे डॉक्टर जो है वो कहते हैं कि सीधा आप जाकर कैंसर का चेकअप कराएं। ये चीजें सुनकर हम शॉक्ड हो गए कि एक छोटा सा पाँव में सूजन हुआ है और इतनी बड़ी बात। फिर खैर, हम लोगों ने बहुत दुआएं की, कसरत से हमने तौबा की, मेरी पूरी फैमिली ने कसरत से हमने तौबा की है। उसके बाद हम आखिरकार गए और जाकर हमने वहां पे टेस्ट करवाया। टेस्ट करवाने के बाद पता चला कि अल्हम्दुलिल्लाह कैंसर तो नहीं है, लेकिन वो एक ट्यूमर है। डॉक्टर्स के पास हम गए, डॉक्टर्स ने कहा कि देखें, ये अभी वैसा कुछ नहीं है, लेकिन ट्यूमर जो है वो कभी भी उस चीज में डेवलप हो सकता है, तो आपको चाहिए कि आप इसको ऑपरेट करके निकलवा लें। उन्होंने पूरे जिस डॉक्टर से हमें ऑपरेशन करवाना था, जिस हॉस्पिटल में करवाना था, उन्होंने पूरा एड्रेस हमें लिख कर दे दिया कि आपका ऑपरेशन इसी हॉस्पिटल में होगा। हम लोग बहुत ज्यादा परेशान हो गए और मतलब हमारा माइंड मेकअप हो चुका था कि हमें ऑपरेशन करवाना है अब। और इसमें एक और टेंशन वाली बात ये थी कि ऑपरेशन करवाने के बाद वो चीज दोबारा कभी भी वापस आ सकती थी। सोचिए कि इंसान कितना ज्यादा डिप्रेशन में चला जाता है कि हम अभी ऑपरेशन करवाना का कोई वो हमारा नहीं था, ऑपरेशन करवाना पड़ेगा। ऊपर से ऑपरेशन करवाने के बाद वो चीजें कभी भी वापस आ सकती। इस चीज से हम लोगों ने बहुत ज्यादा टेंशन झेला। फिर हमने सोचा कि ऑपरेशन करवाने से पहले एक बार किसी और डॉक्टर को कंसल्ट करते हैं। फिर हमने तीसरे डॉक्टर को कंसल्ट किया। डॉक्टर ने कहा कि आप 1 वीक का जो है वो मेडिसिन ले लें और उसके बाद आप कोई फैसला करें। हमने 1 वीक का मेडिसिन लिया, उस मेडिसिन से भी हमें कोई फर्क नहीं पड़ा। मेरी तकलीफ बढ़ती ही जा रही थी, हमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। फिर हमने ऑपरेशन के लिए, जब हमने सोचा कि जब ऑपरेशन के लिए डॉक्टर ने किसी डॉक्टर को सजेस्ट किया है, तो हम एक अपने जो हमारे ज्यादा जानने वाले डॉक्टर है, उनसे भी ऑपरेशन करवाया जा सकता है। वो भी एक सर्जन है, तो उनसे हमने मुलाकात की। जब उनसे हमने मुलाकात की, उन्होंने भी बहुत सारे एक्सरे वगैरह किया। उन्होंने कहा कि हमें कुछ चीजों का नस में डाउट लग रहा है, लेकिन तुम 1 महीने की मेडिसिन खाओ। जब 1 महीने की मेडिसिन उन्होंने दी, इतनी मतलब ज्यादा हार्ड मेडिसिन उन्होंने दी थी कि मुझे हर वक्त चक्कर आते थे, हर वक्त मैं चल भी नहीं पाती थी। और एक तो पहले मैं दर्द से परेशान थी, ऊपर से चक्कर, मुझे ऐसा लगता था कि बस अब मैं मर जाऊंगी। इतनी ज्यादा मुझे तकलीफ होती थी, मैं दिन रात रोती रहती थी कि इतनी बड़ी मुसीबत अचानक से कैसे आ गई। मैं बहुत रोती थी, बहुत परेशान रहती थी। फिर डॉक्टर ने मुझे 1 महीने की मेडिसिन दी। मैंने दोबारा से चौथे डॉक्टर की 1 महीने की मेडिसिन खाई, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा।
میں نے اتنی دوائیاں کھا لی. پھر اس دوران جو 1 مہینے کی جو ہم میڈیسن کھا رہے تھے نا، اور ہمیں مطلب پہلے بھی کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا، اس دوران نا ہم نے بہت توبہ کی ہے، پوری فیملی نے استغفار کی ہے. میں نے سب کو کہا کہ آپ استغفار کی کثرت کریں، میں نے خود بھی استغفار کی بہت کثرت کی، اور ہم تہجد پڑھتے تھے، اور تہجد میں الحمدللہ دعائیں کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ جو سارے ڈاکٹرز مل کر کہہ رہے ہیں وہ چیزیں نہ ہو، وہ چیزیں غلط ہو، وہ چیزیں جھوٹ ہو، مجھے آپریشن نہیں کرانا ہے، آپریشن سے میں بچ جاؤں. میں یہ 1 مہینے میں نا کنٹینیو یہ ساری دعائیں کرتی تھی، کثرت سے توبہ کرتی تھی. مجھے لگتا تھا کہ شاید مجھ سے کوئی گناہ ہو گیا ہے جو اللہ تعالیٰ میری آزمائش کر رہا ہے. تو یہ چیزیں سوچ کر میں نادم ہوتی تھی، شرمندہ ہوتی تھی، اللہ تعالیٰ سے کثرت سے دعائیں کرتی تھی. 1 مہینے کے بعد جب میں ڈاکٹرز کے پاس گئی، ڈاکٹر نے پھر سے مجھے کہا کہ ایک ٹیسٹ جو ہے وہ بہت بڑا ٹیسٹ تھا، وہ ٹیسٹ آپ کروا کر آئیں، اس کے بعد ہی کوئی فیصلہ ہوگا. اگر اس میں یہ چیزیں آتی ہے جو ٹیومر ہے تو پھر آپ کو آپریشن کروانا ہی ہوگا. تب بھی ہماری ٹینشن جو ہے وہ تھوڑی کم نہیں ہوئی، لیکن چونکہ توبہ کرنے سے دل کو ایک سکون اور ایک راحت آ جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہیں نہ کہیں تھوڑا بہت سکون دے دیا تھا دل میں. پھر ہم نے یہ بڑا والا جو ٹیسٹ ہے وہ کروایا. جب ہم نے 1 مہینے کنٹینیو توبہ، استغفار اور تہجد میں رو رو کر اللہ سے دعائیں کی نا، تو جب یہ بڑا ٹیسٹ ہمارا ہوا نا، آپ یقین نہیں کریں گے کہ یہ اتنا بڑا ٹیسٹ، جہاں ہر رپورٹ یہ کہہ رہی تھی کہ میرے پاؤں میں ٹیومر ہے، اسے آپریٹ کر کے ہٹانا پڑے گا ورنہ وہ کینسر ڈیولپ کر سکتا ہے. جب یہ ہم نے بڑا ٹیسٹ کروایا، آپ یقین نہیں کریں گے کہ اس میں صرف ایک چھوٹا سا سوجن آیا ہے میرے نس کے اندر، میرے وین کے اندر ایک چھوٹا سا سوجن آیا ہے. اور ڈاکٹرز نے کہا کہ آپ نے 4-5 مہینے دوائیاں کھا لی ہے، آپ کو ان ساری چیزوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ صرف 10 دن کی دوائیاں کھائیں. میں نے ڈاکٹر سے یہ بھی کہا کہ 10 دن کی میں دوائیاں کھا کر پھر آپ کو واپس کنسلٹ کروں. انہوں نے کہا کہ بس تم یہ دوائیاں کھا لو، اس کے بعد تمہیں میرے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اللہ کا شکر ہے، میں ڈاکٹرز کا تو بعد میں شکر ادا کروں گی، میں اللہ کا پہلے شکر ادا کروں گی، کیونکہ اللہ نے میری دعا سنی، میری توبہ قبول کی، میری فیملی کی توبہ قبول کی. اور جہاں اتنی بڑی ٹینشن میں ہم 4-5 مہینے سے جھیل رہے تھے، اللہ نے بس یہ چیز دکھا دیا کہ بس میرے نس میں چھوٹی سی سوجن آ گئی ہے جو شاید کسی ایکٹیویٹی کے کارن آئی تھی، اور 10 دنوں کی دوائیوں نے، اللہ کا شکر ہے اللہ نے ہی مجھے شفا دی ہے، لیکن دوائیاں ایک ذریعہ تھی. 10 دن کی دوائیوں میں بالکل ٹھیک ہو گئی، اور الحمدللہ اب مجھے ایسی کوئی پرابلم نہیں ہے. اور وہ صرف ایک سوجن بن کر رہ گیا جہاں اتنی ساری چیزیں پروف کر رہی تھی کہ وہ ٹیومر ہے. اتنا بڑا معجزہ ہوا ہے میرے ساتھ. کتنی ساری رپورٹس میں ہم نے دیکھا کہ وہ ٹیومر ہے، لیکن ایک بہت بڑی رپورٹ میں ہم نے دیکھا کہ وہ سوجن ہے. تو معجزے ہمارے ساتھ ایسے ہوتے ہیں جب ہم دل سے نادم ہو کر توبہ کرتے ہیں، اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرتے ہیں. اور ہمیں ہر وقت یہ سوچنا چاہیے کہ کہیں ہم سے کوئی گناہ تو نہیں ہو رہے ہیں جو ہمیں یہ کہیں آزمائش تو نہیں ہے، کہیں سزا تو نہیں ہے. یہ سوچ کر اگر آپ اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں گے نا، انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی معجزے ہوں گے. یہ میرے لیے کوئی چھوٹا معجزہ نہیں تھا، کیونکہ 4-5 مہینے سے میں کنٹینیو رو رہی تھی، اور پھر میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا جو اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ اتنا بڑا معجزہ کیا ہے. تو میرے ساتھ ایسے بہت سارے معجزے ہوئے ہیں جو میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بھی شیئر کروں گی. تب تک کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، کیونکہ میں آپ کے ساتھ ریئل میریکلز اسٹوری شیئر کرتی رہتی ہوں، وہ بھی پروف کے ساتھ. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.